बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अब्दुल वहाब, आपकी इस्लामियात का उस्ताद, और आप हैं इस्लामियात जमादूम के तलबा, और हम इस वक्त पढ़ रहे हैं आसमानी कुतुब और फरिश्ते। हमारे इस सबक के कुछ हासिलात ताल्लुम हैं जिनकी तफसील कुछ यूँ है कि इस सबक के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि अरकान इस्लाम का मुख्तसर तारुफ बयान कर सकें, फ़रिश्तों की खुसूसियात को बयान कर सकें, आसमानी किताबों के नाम और उनके नज़ूल का मकसद बयान कर सकें, और 4 बड़े मशहूर फ़रिश्तों के बारे में बयान कर सकें, और जिन अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलाम पर आसमानी किताबें नाजिल हुई उनका मुख्तसर तारुफ बयान कर सकें। इसी तरह चारों आसमानी किताबों के नाम भी जान सकें। और इस सबक के बाद हमारे तलबा में ये सलाहियत पैदा हो जाएगी कि फ़रिश्तों और अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलाम पर ईमान उनका पुख्ता हो जाए, और इसी तरह कुरान मजीद को आखिरी इल्हामी किताब समझते हुए उस पर अमल करने वाले बन जाएं। यहाँ पर मैं असातिज़ा किराम से मुखातिब होकर अर्ज़ करूँगा कि हमारी इस वीडियो के अलावा लेसन प्लान भी दिया जा रहा है। आप लेसन प्लान से वक्तन फ़वक्तन मुआवनत हासिल करके तदरीस को ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। अब तलबा मैं आपसे मुखातिब हूँ और आपके सामने ये लफ्ज़ ईमान लिखा हुआ है। मेरा आपसे सवाल है कि ईमान से क्या मुराद है? जी तलबा, किसी बात को दिल के साथ मान लेना और उस पर पुख्ता यकीन रखना, ये ईमान कहलाता है। ईमान के अरकान, जैसे कि किसी भी चीज़ के कुछ हिस्से और अज्जा होते हैं। एक इमारत होती है, उस इमारत की दीवारें होती हैं, छत होती है, दरवाजे होते हैं, खिड़कियाँ होती हैं। इसी तरह हर चीज़ के कुछ न कुछ अज्जा होते हैं। इसी तरह ईमान के भी कुछ अरकान हैं जिनको हम अज्जा आसान अल्फाज में कह सकते हैं, जिनमें सबसे पहला है अल्लाह ताला पर ईमान रखना, रसूलों पर ईमान लाना, आसमानी कुतुब पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, आखिरत पर ईमान लाना, और इसी तरह तकदीर पर ईमान रखना। तो ये थे ईमान के चंद अरकान और अज्जा। इनको अच्छी तरह से याद कर लीजिए और अपने जहन में इसको महफूज रखिए, और किताब से इसको देखते हुए अपनी ज़ुबानों पर जारी रखिए। प्यारे बच्चों, ये आपको स्क्रीन पर एक किताब दिखाई जा रही है। क्या आप इस किताब के बारे में जानते हैं? जी हाँ, ये किताब कुरान मजीद है, जो कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है, और इसी से मुतालिक मज़ीद मालूमात आपके जहन में होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने अपने चंद अम्बिया और रसूलों पर चंद आसमानी किताबें नाजिल फरमाईं और सहीफ़े नाजिल फरमाए, जिनमें मुसलमानों के लिए, ईमान वालों के लिए, बल्कि पूरी कायनात के रहने वाले इंसानों के लिए हिदायत मौजूद थीं। अब हम उन किताबों के नाम जानते हैं जो अल्लाह ताला ने आसमानी किताबें नाजिल फरमाई। याद रखिएगा, ये मशहूर आसमानी 4 किताबें हैं जो कि आपके सामने दिखाई जा रही हैं। सबसे पहले तौरात है, जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। फिर ज़बूर है, जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई है। फिर उसके बाद इंजील है, जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। और सबसे आखिरी किताब कुरान मजीद है, जो हम सब के घरों में मौजूद है, और हम सब उसको बार बार पढ़ते हैं और अपने ईमान को ताज़ा करते हैं। और वो नाजिल हुआ है हमारे प्यारे नबी हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। साथ ही साथ हम कुरान मजीद की चंद खुसूसियात के बारे में जानना चाहेंगे कि अल्लाह ताला ने जो आसमानी किताब आखिरी नाजिल फरमाई है, उसमें क्या खुसूसियात हैं। सबसे पहली उसकी खुसूसियत ये है कि वो अल्लाह ताला की आखिरी किताब है, अल्लाह ताला का कलाम है, सच्ची किताब है। इसकी तिलावत बाइस अजर व सवाब है। ख़ातमुन नबीयीन सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है, चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अम्बिया में ख़ास हैं। तो इसी तरह ये किताब भी तमाम किताबों पर ख़ासियत और फ़ौक़ियत रखती है। और साथ ही साथ ये किताब हमारी ज़िंदगी के लिए बेहतरीन और मुकम्मल ज़ाब्ता हयात फ़राहम करती है। और ये किताब मुकम्मल और महफूज है। जो दीगर आसमानी किताबें पहले आ चुकी थी, वो इस तरह मुकम्मल और महफूज नहीं रहीं। सिर्फ़ कुरान मजीद की खासियत है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं कि हमने ही इस कलाम को नाजिल फरमाया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और कुरान मजीद की एक और ख़ासियत है कि वो आज तक अपनी असली हालत में मौजूद है। इसमें एक नुक्ता, एक ज़ेर ज़बर के बराबर भी कोई तब्दीली नहीं कर सका। और साथ ही साथ ये किताब हमारी रहनुमाई का ज़रिया है, और सिर्फ़ हमारे लिए ही नहीं बल्कि क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए, चाहे वो बड़े हों, छोटे हों, बूढ़े हों, औरत हो, आदमी हो,
کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں، ہر انسان کے لیے قرآن مجید میں رہنمائی موجود ہے۔ تو پیارے بچوں، اب ہم ارکان ایمان میں سے دوسری بات کرتے ہیں، دوسری چیز کی بات کرتے ہیں، وہ ہے فرشتے۔ فرشتوں کا نام آپ نے پہلے سنا ہوگا، کیا آپ جانتے ہیں فرشتے کیا ہیں؟ آج کے سبق میں ہم فرشتوں کے بارے میں بھی جانیں گے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی خاص مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں نور سے پیدا کیا ہے۔ تمام فرشتوں پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ ہمارا آج کا سبق اس طرح بھی دلچسپ بن جاتا ہے کہ ہم آج اس مخلوق کے بارے میں پڑھیں گے جو مخلوق ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ وہ مخلوق موجود ہے۔ ایمان کا حصہ ہے آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ۔ کیا مطلب کہ میں ایمان لایا اللہ پر، اس کی کتابوں پر اور اس کے فرشتوں پر اور تقدیر پر اور ان تمام چیزوں پر۔ ہم آج کے سبق میں فرشتوں کی خصوصیات سے متعلق پڑھیں گے کہ فرشتوں کی کیا خصوصیات ہیں۔ سب سے پہلی فرشتوں کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں۔ نوری مخلوق کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نور سے بنایا ہے، جبکہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا ہے۔ اور دوسری خصوصیت یہ ہے کہ یہ ہمیں دکھائی نہیں دے سکتے۔ ہاں، دنیا میں دکھائی نہیں دے سکتے، آخرت میں بالکل دکھائی دیں گے، اور آخرت میں یہ سارے معاملات بالکل اللہ تعالیٰ واضح کر دیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ان فرشتوں کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، ذرا سی بھی نافرمانی یہ فرشتے نہیں کر سکتے۔ اور تیسری بلکہ چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ انہیں کھانے پینے کی کوئی حاجت نہیں ہوتی، انہیں سونے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ کھانا پینا سونا جاگنا یہ تمام ہمارے ساتھ خاص ہے، ان فرشتوں کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور اگلی خصوصیت ان کی یہ ہے کہ یہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، ہر وقت نماز میں، تسبیح میں، ذکر میں مصروف رہتے ہیں، پلک جھپکنے کی دیر تک بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ اب رہی یہ بات کہ ان کی تعداد کیا ہے، تو یاد رکھیے گا کہ ان کی صحیح تعداد کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اللہ کے علاوہ ان کی صحیح تعداد کا علم کسی کو نہیں ہے۔ پیارے بچوں، اب ہم 4 فرشتوں کے نام جانیں گے کہ وہ 4 فرشتے کون سے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم نام دیکھتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے سردار ہیں۔ اور نمبر 2 حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کے بعد حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ تو یہ 4 فرشتوں کے نام ہیں، یہ مشہور فرشتے ہیں، ان کے علاوہ اور بھی فرشتے ہیں، لیکن آپ ان 4 فرشتوں کے نام اپنے پاس محفوظ رکھیے اور ان کو یاد کیجئے۔ پیارے بچوں، یہ ہمارا آج کا سبق تھا۔ اب ہم سبق کے اختتام پہ پورے سبق میں جو ہمیں اہم نکات سننے کو ملے اور ہم نے یاد کیے، ہم ان کو ایک خلاصے کے طور پر آپ کے سامنے بیان کر دیتے ہیں۔ وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنے انبیاء پر آسمانی کتابیں نازل فرمائی، صحیفے بھی نازل فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ ان صحیفوں میں وہ تمام اچھی باتیں موجود تھیں جو انسان کو انسان بناتی ہیں، انسان کو ایک اخلاقیات سکھاتی ہیں، معاملات سکھاتی ہیں اور زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتی ہیں۔ اور آسمانی کتابوں میں جو کچھ بیان ہوا ہے وہ برحق اور سچ ہے، اور تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے لازمی ہے۔ اگر کوئی شخص قرآن مجید پر ایمان لاتا ہے اور باقی آسمانی کتابوں پر ایمان نہیں لاتا تو یاد رکھیے گا پیارے بچوں، اس کا ایمان اور اسلام مکمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ قرآن مجید اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ پچھلی آسمانی کتابیں جو گزر چکی ہیں وہ تمام کی تمام اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھیں، حق اور سچ تھیں۔ اس لیے ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ آسمانی کتابیں تمام کی تمام حق اور سچ تھیں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ ہمیں صرف اور صرف قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کرنے کا حکم ہے، کیونکہ قرآن مجید کی تعلیمات کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے محفوظ فرما دیا ہے۔ اور اسی طرح ہم نے آج کے سبق میں فرشتوں کے بارے میں بھی پڑھا ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں اور ان پر ایمان لانا ہم سب کے لیے لازمی ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس میں ہم نے آسمانی کتابوں اور فرشتوں کے بارے میں پڑھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس سبق کے بعد ان تمام جو شروع میں حاصلات تعلم بیان ہوئے تھے ان پر مکمل طور پر آپ کو مہارت حاصل ہو گئی ہوگی۔ تو مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرہ۔